बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वकास अजीम और अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। शहबाज सरकार के लिए इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज क्या हो सकता है? मसलन साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से असम्बलियों को तोड़ने का ऐलान या फिर पाकिस्तान की डूबती हुई मईशत। ख़ास तौर पर वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार के लिए डॉलर की कीमत में रोज़ बरोज़ इजाफ़ा एक ऐसा दर्द सर बना हुआ है जिससे उनको निजात नहीं मिल रही। और डॉलर वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार के लिए एक ऐसा बिगड़ा हुआ बच्चा बन चुका है जिसको वो कभी प्यार से समझाने की कोशिश करते हैं और कभी डंडा दिखाने की कोशिश करते हैं, लेकिन डॉलर वज़ीर ख़जाना के काबू में नहीं आ रहा और इसकी कीमत में रोज़ बरोज़ इजाफ़ा होता जा रहा है। आखिर क्या वजह है कि डॉलर की कीमत में रोज़ बरोज़ इजाफ़ा होता जा रहा है, और अगर डॉलर की कीमत बढ़ती है तो इसके पाकिस्तान की मईशत और ख़ास तौर पर मुझ जैसे गरीब आदमी पर क्या असरात मुरतब हो सकते हैं? और सवाल यह है कि डॉलर की कीमत आखिर कौन तय करता है? सबसे पहले आपको ये बताएं कि क्या वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार के पास ये इख्तियार है कि वो डॉलर की कीमत को तय करें, और क्या वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ये तय कर सकते हैं कि डॉलर का रेट आज 180 या फिर 150 होना चाहिए? और क्या गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास ये इख्तियार है कि वो डॉलर की कीमत को 250 रुपये पर ले जाएँ? तो इसका सादा सा जवाब यह है कि डॉलर के रेट कोई भी तय नहीं करता। ना तो वज़ीर ख़जाना ये रेट तय कर सकते हैं और ना ही गवर्नर स्टेट बैंक और ना ही वज़ीर आज़म पाकिस्तान के पास ये इख्तियार है कि वो डॉलर की कीमत को कभी 150 रुपये पर ले आएँ और कभी 200 रुपये पर ले आएँ, बल्कि ये इख्तियार मार्केट फोर्सेस के पास है। मार्केट फोर्सेस वो लोग हैं जो कि पाकिस्तान की मईशत के अंदर कारोबारी बिरादरी हैं या फिर गैर मुल्की सरमायाकार हैं या फिर पाकिस्तान के अंदर जिन लोगों ने सरमायाकारी की हुई है, वो लोग ये तय करते हैं कि मार्केट में डॉलर का रेट क्या होगा। मसलन दिन के अख्ताम पर आप देखते होंगे कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ये बताता है कि आज फ़ॉरेन एक्सचेंज रेट यानी कि डॉलर का रेट क्या था। तो ये फ़ॉरेन एक्सचेंज रेट जो है ये बैंक और पाकिस्तान की जो कारोबारी और ताजर बिरादरी और सरमायाकार लोग हैं ये मिलकर तय करते हैं कि डॉलर का रेट कैसा होगा। और ये इस तरह तय किया जाता है कि मार्केट के अंदर डॉलर की डिमांड एंड सप्लाई को देखा जाता है। अगर पाकिस्तान में डॉलर की रेल पेल हो, डॉलर ज़्यादा हो तो यकीनन डॉलर का रेट कम होगा, और अगर पाकिस्तान में डॉलर की डिमांड कम हो जाए और इसकी सप्लाई ज़्यादा हो जाए तो भी डॉलर का रेट ज़्यादा कम होगा। मार्केट फोर्सेस पाकिस्तान में डिमांड एंड सप्लाई को देखकर डॉलर का रेट तय करती हैं। अगर पाकिस्तान में डिमांड डॉलर की ज़्यादा होगी तो इसका रेट भी ज़्यादा होगा, और अगर डिमांड कम होगी तो इसका रेट भी कम होगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर पाकिस्तान में डॉलर की डिमांड क्यों बढ़ती है? आप देखते होंगे कि पाकिस्तानी लोग जब बैरून मुल्क जाते हैं तो वो पाकिस्तानी करेंसी को डॉलर में कन्वर्ट करते हैं और पाकिस्तानी रुपये देकर डॉलर ख़रीदते हैं। और अगर पाकिस्तान से बाहर किसी पाकिस्तान के कारोबारी बिरादरी ने और कंपनी ने अगर कोई चीज़ ख़रीदनी है तो वो पाकिस्तानी रुपये देकर डॉलर ख़रीदता है। मसलन अगर आज पाकिस्तान ये फ़ैसला करता है कि रूस से तेल की ख़रीदारी करनी है तो वो पहले पाकिस्तानी रुपये को डॉलर में कन्वर्ट करेगा या फिर रूस की करेंसी में कन्वर्ट करेगा, फिर जाके रूस से तेल की ख़रीदारी मुमकिन हो सकेगी, क्योंकि रूस के साथ पाकिस्तानी करेंसी में तेल ख़रीदने का कोई मुआहदा नहीं है। इस तरह पाकिस्तान में डॉलर की जो डिमांड है वो बढ़ती जाएगी। और आज भी जो सरमायाकार हैं वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में तो डॉलर्स है ही नहीं और पाकिस्तान में डॉलर्स की किल्लत पैदा हो चुकी है, क्योंकि पाकिस्तान की इंपोर्ट इतनी ज़्यादा है कि जो डॉलर का बिल है वो रोज़ बरोज़ बढ़ता जा रहा है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के लोग भी ये बता रहे हैं कि 4-5 ऐसी वजूहात हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान में डॉलर का रेट बढ़ रहा है, और सबसे बड़ी वजह पाकिस्तान का तिजारती खसारा है। तिजारती खसारा इतना ज़्यादा हो चुका है कि हमारी जो एक्सपोर्ट हैं, बरामदात हैं, वो इंपोर्ट के मुकाबले में तकरीबन आधी हैं, बल्कि आधी से भी कम है। मसलन पिछले साल हमने तकरीबन 30 अरब डॉलर के लगभग पाकिस्तान ने एक्सपोर्ट की हैं और 80 अरब डॉलर के लगभग इंपोर्ट की हैं। तो 50 अरब डॉलर्स जो हैं वो पाकिस्तान का ट्रेड डेफिसिट तिजारती खसारा रहा है। अब इतना ज़्यादा जब पाकिस्तान में तिजारती खसारा होगा तो यकीनन पाकिस्तान की जो करेंसी है वो गिरेगी और डॉलर का रेट बढ़ेगा। और स्टेट बैंक का ये कहना है कि दूसरी वजह यह है कि इस साल पाकिस्तान ने 32 से 34 अरब डॉलर्स की अदायगियाँ करनी है और ये अदायगियाँ डॉलर्स में होंगी, जिसकी वजह से पाकिस्तान की करेंसी पर दबाव बढ़ रहा है। तीसरा फैक्टर स्टेट बैंक का ये कहना है कि अफ़गानिस्तान की जो तिजारत है वो भी पाकिस्तान के ज़रिए हो रही है और डॉलर्स में हो रही है, और बहुत बड़ी मिकदार में अफ़गानिस्तान जो है वो
پاکستان کے ذریعے ڈالرز اسمگل بھی کر رہا ہے۔ کاروباری لوگ یہاں سے غیر قانونی طور پر ڈالرز افغانستان لے کر جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ڈالرز کے ریٹ یہاں پاکستان میں بڑھ رہا ہے۔ اب اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے پاس ایک ٹول ہے مانیٹری پالیسی کا، اگر وہ چاہے تو اس کے ذریعے ڈالر کی قیمت کو کنٹرول کر سکتا ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے پاس اپنے بھی ڈالرز کے ذخائر ہوتے ہیں، اور جب بھی انٹرنیشنل پیمنٹ کرنی ہوتی ہے تو اسٹیٹ بینک اپنے ذخائر سے ڈالرز میں ادائیگیاں کرتا ہے، جبکہ پاکستان میں اسٹیٹ بینک نے جن بینکوں کو لائسنس دیے ہوئے ہیں ان کے پاس بھی ڈالرز موجود ہوتے ہیں، اور بینک آپس میں ڈالرز کا لین دین بھی کر رہے ہوتے ہیں، اور ڈالرز کا جو ریٹ ہے وہ بھی طے کر رہے ہوتے ہیں۔ اسٹیٹ بینک کے پاس ایک ذخائر ہوتے ہیں ڈالرز کے، اور دوسرے ذخائر نجی بینکوں کے پاس ہوتے ہیں۔ اب اسٹیٹ بینک آف پاکستان ڈالر کو کنٹرول کرنے کے لیے 3-4 طریقے ہیں جو کہ آزما سکتا ہے۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ ڈالرز اسٹیٹ بینک آف پاکستان اپنے ذخائر سے نکال کر مارکیٹ کے اندر پھینکنا شروع کر دے، تاکہ ڈالرز کی پاکستان میں سپلائی بڑھ جائے اور پاکستان میں جو کرنسی ہے وہ مستحکم ہونا شروع ہو جائے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان یہ طے کرے کہ غیر ملکی جو سرمایہ کاری آ رہی ہے پاکستان کے اندر اس کے لیے آسانیاں پیدا کی جائیں، اور تیسرا طریقہ یہ ہے کہ حکومت پاکستان بیرون ملک سے جو قرضے لے رہی ہے وہ اتنے زیادہ لے اور اتنی زیادہ پاکستان کی ایکسپورٹ ہو جائیں کہ پاکستان میں ڈالرز کی فراوانی ہو جائے، جس کی وجہ سے اور ڈالر اتنے زیادہ ہوں کہ پاکستان کو جو بیرون ملک ادائیگیاں کرنی ہیں اس کی وجہ سے کوئی پریشر نہ آئے، تو بھی پاکستان میں ڈالر کی قیمت مستحکم ہو سکتی ہے۔ اب جو دو نون لیگ کے وزیر خزانہ ہیں، سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل اور موجودہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے درمیان یہ ٹسل چل رہی ہے کہ ڈالر کا ریٹ کیا ہونا چاہیے، کیونکہ نون لیگ کے جو اراکین پارلیمنٹ ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ اسحاق ڈار ڈالر کو کنٹرول کریں، کیونکہ ان کو اس کام میں ماہر سمجھا جاتا ہے۔ 2013 سے لے کر 2018 تک بھی انہوں نے ڈالر کی قیمت کو کنٹرول کیا تھا، اور جو معاشی ماہرین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے مصنوعی طور پر ڈالر کی قیمت کو کنٹرول کیا تھا، جس کا اثر یہ ہوا تھا کہ پاکستان کا جو امپورٹ تھا وہ بہت سستا ہو گیا تھا، اور پاکستان کی جو ایکسپورٹ تھیں وہ مہنگی ہو گئی تھیں۔ اب کاروباری برادری کے لیے ڈالر کو سستا کرنا نقصان دہ ہوتا ہے، اور جو IMF ہے وہ بھی یہ کہہ رہا ہے کہ ڈالر کو سستا نہ کیا جائے، بلکہ مارکیٹ فورسز کو یہ طے کرنے دیا جائے کہ ڈالر کی قیمت کیا ہوگی، کیونکہ اگر ڈالر آج 230 کا ہے اور ایک مہینے بعد 130 کا ہو جاتا ہے تو اس سے بھی پاکستان کی معیشت کو نقصان پہنچے گا، کیونکہ یہاں پر کوئی بھی غیر ملکی سرمایہ کاری نہیں ہوگی، اور غیر ملکی کمپنیاں یہ دیکھتی ہیں کہ جب وہ کسی ملک میں انویسٹ کرتی ہیں تو دیکھتی ہیں کہ اس کو $1 کے بجائے $1 کے بدلے میں $100 ملتا ہے یا پھر $200۔ یقیناً جہاں پر ان کو $200 ملیں گے وہ وہیں پر جا کر انویسٹمنٹ کریں گی، اور پاکستان کی جو ایکسپورٹرز ہیں، برآمد کنندگان ہیں، وہ بھی یہ دیکھتے ہیں کہ ان کو ڈالر جو ہے وہ سستا ملتا ہے یا پھر مہنگا۔ اگر ان کو ڈالر سستا ملنا شروع ہو جائے، یعنی کہ اگر وہ باہر سے ڈالر لیں اور یہاں پر ان کو $1 وہ لے، یعنی کہ ایکسپورٹر اگر $1 کما کر یہاں پاکستان میں لے آتے ہیں اور یہاں پر ان کو $100 ملتا ہے، اور اگلے مہینے ان کو $1 کے بدلے میں $200 ملنا شروع ہو جاتے ہیں، تو یقیناً ان کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ اب وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے جو ان کا بیان تھا کہ وہ ڈالر کو $200 پر لے کر آئیں گے، اس سے یو ٹرن لے لیا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ڈالر کو اب $200 پر نہیں لے کر آ سکتے۔ اس کی وجہ اب ان کو پاکستان میں آ کر یہی معلوم ہوئی ہے کہ یہاں پر ڈالر کو کنٹرول کرنا مشکل ہے، بلکہ ناممکن دکھائی دے رہا ہے، اور جو معاشی ماہرین ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈالر کو اس کے حال پر چھوڑ دینا چاہیے، مارکیٹ فورسز یہ طے کریں کہ ڈالر کا ریٹ کیا ہوگا۔ لیکن ہم جیسے جو غریب لوگ ہیں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ڈالر سستا ہونا چاہیے، کیونکہ ڈالر سستا ہوگا تو پاکستان میں مہنگائی کم ہوگی۔ لیکن فی الحال وزیر خزانہ کے لیے ڈالر کو سستا کرنا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن دکھائی دے رہا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو کمنٹ سیکشن میں جا کر آپ لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔